अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आई होप कि सब खैरियत के साथ होंगे। तो इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूँ सिकादो के हवाले से, और सिकादो की टूरिज़म के ऊपर इस वीडियो में हम बात करेंगे। सिकादो की जितनी भी टूरिस्ट पॉइंट्स हैं उन पॉइंट्स के व्यूज़ भी मैं आपको इस वीडियो में दिखाने जा रहा हूँ, और साथ में वहाँ तक पहुँचने की तमाम तर डिटेल्स, कौन सा पॉइंट किस एरिया की तरफ है और सबसे बेस्ट टूरिस्ट पॉइंट कौन सा है और कौन से सीज़न में विज़िट करना चाहिए, तमाम तर डिटेल्स इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। सो स्टे विद मी। पिछले कई सालों से सिकादो एक टूरिस्ट डेस्टिनेशन के तौर पर उभर रहा है, और न सिर्फ पाकिस्तान में पूरी दुनिया में फेमस होता चला जा रहा है। इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं सिकादो की टूरिज़म के ऊपर, और सिकादो के जितने भी मेन टूरिस्ट अट्रैक्शंस हैं उनके हवाले से, वहाँ तक पहुँचने के हवाले से। तो उनमें से पहला नंबर आता है अपर कचूरा लेक का। अपर कचूरा लेक सिकादो सिटी से तकरीबन 30 किलोमीटर के फासले पे वाक़ है। सिकादो सिटी से 4x4 जीप या कार बुक करके आप अपर कचूरा लेक तक पहुंच सकते हैं। इस झील तक पहुंचने से 10 मिनट पहले एक पार्किंग एरिया आता है, जहां गाड़ी पार्क करके 10 मिनट की हाइकिंग करके आप झील तक पहुंच सकते हैं। कराकोरम पहाड़ी सिलसिले के बीचों बीच में ये झील एक पुरकशिश नज़ारा पेश करती हुई नजर आती है। झील के चारों तरफ किनारे पे छोटा सा जंगल झील की खूबसूरती पे चार चांद लगा देता है। झील के किनारे छोटे छोटे हट्स और कॉर्नर पॉइंट्स बने हुए हैं, जहां कुर्सियों पर बैठ के झील के नज़ारे को एंजॉय किया जा सकता है। अपर कचूरा लेक गिलगित बल्तिस्तान की खूबसूरत तरीन झीलों में से एक झील है। इस झील में टूरिस्ट एक्टिविटीज़ मसलन बोटिंग, जेट स्कीइंग, मोटर बोटिंग और फिशिंग जैसी सरगर्मियां आप कर सकते हैं। मोटर बोटिंग के 2000 और बोटिंग के 5000 रुपये लिए जाते हैं, और 5000 में पूरी फैमिली तकरीबन 8 से 10 बंदे आसानी के साथ बोटिंग कर सकते हैं। फिशिंग के लिए आपको गिलगित बल्तिस्तान फिशरीज डिपार्टमेंट से लाइसेंस या फिर परमिशन लेटर लेना पड़ता है, जिसके लिए एक थोड़ी सी फीस आपको पे करनी पड़ती है। पाकिस्तान भर से हज़ारों की तादाद में हर साल टूरिस्ट इस झील को देखने चले आते हैं। इस एरिया को विजिट करने का बेहतरीन सीज़न मई से अक्टूबर तक होता है। सर्दियों में ये झील मुंजमद हो जाती है और तमाम एक्टिविटीज़ क्लोज हो जाती हैं। दूसरे नंबर पर आता है लोअर कचूरा लेक। ये झील सिकादो सिटी से सिर्फ 30 या 35 मिनट की मसाफत पे वाक़ है, और अपर कचूरा लेक और लोअर कचूरा लेक समझें कि जुड़वां बहनें हैं। जब आप अपर कचूरा लेक की तरफ जा रहे होते हैं तो कचूरा पहुंचने से 20 मिनट पहले लोअर कचूरा लेक मिलती है। सिकादो सिटी से एक ट्रैक पे 1 घंटे के सफ़र में ही आप दोनों झीलों को विज़िट कर सकते हैं। लोअर कचूरा लेक शंग्रीला लेक के नाम से भी मशहूर है, क्योंकि इस झील के किनारे सबसे पहले बनने वाला रिज़ॉर्ट का नाम शंग्रीला रिज़ॉर्ट है। शंग्रीला रिज़ॉर्ट 1983 में बनाया गया था, और 1983 से अब तक इस झील के किनारे होटल्स, गेस्ट हाउसेस और रिज़ॉर्ट्स बनाने का अमल शुरू हुआ था। आज इस झील के चारों अतराफ आपको होटल्स और बिल्डिंग्स नज़र आएंगी। यहाँ भी बोटिंग की जा सकती है, और शंग्रीला रिज़ॉर्ट के अहाते में छोटा सा जंगल भी है, जहाँ आप ट्रैकिंग भी कर सकते हैं। इस रिज़ॉर्ट में सिर्फ एंट्री के नॉन लोकल से 1000 रुपये और लोकल से 500 रुपये फ़ीस गेट पे ही ली जाती है। रात क़याम के तकरीबन 20,000 से 1 लाख तक लिए जाते हैं। शंग्रीला रिज़ॉर्ट एक क्रैश्ड एयरक्राफ्ट की वजह से लोगों की तवज्जो का मरकज़ बना, क्योंकि इसी प्लेन के अंदर रिज़ॉर्ट इंतज़ामिया ने रेस्टोरेंट बना रखा है। शंग्रीला रिज़ॉर्ट के चारों अतराफ आपको आर्मी गेस्ट हाउस, PWD गेस्ट हाउस और दूसरे होटल्स मसलन तिब्बत होटल वगैरह नज़र आएंगे। नॉर्मल होटल्स में अगर आपने स्टे करना हुआ तो शंग्रीला से बिल्कुल साइड पे आपको छोटे मोटे होटल्स, गेस्ट हाउसेस मिलेंगे, जहाँ पे 5 से 6,000 रुपये में आप नाइट स्टे कर सकते हैं। तीसरे नंबर पर आता है मंठोका वाटरफॉल। मंठोका वाटरफॉल सिकादो सिटी से 60 किलोमीटर के फासले पे वाक़ है, और ये खरमंग वैली में वाक़ है, और छोटी गाड़ी और बड़ी गाड़ी दोनों पे यहाँ तक पहुँच सकते हैं। ये वाटरफॉल ज़मीन से 180 फुट की ऊंचाई से गिरती है। सिटी से तकरीबन 1 घंटे के सफ़र के दौरान आप खरमंग जाते हुए रास्ते में खूबसूरत छोटे बड़े गाँवों का व्यू कर सकते हैं, और विलेज लाइफ रूटीन के मनाजिर को भी इंजॉय करते हुए इस वाटरफॉल तक पहुँच सकते हैं। वाटरफॉल की साइड पे एक छोटा सा नाला बहता हुआ नजर आता है, और इस वाटरफॉल के बिल्कुल अपोजिट साइड पे 1-2 छोटे बड़े रिजॉर्ट्स बने हुए हैं। मंठोका वाटरफॉल तक पहुंचने के लिए आपको 4x4 गाड़ी की जरूरत नहीं पड़ती, क्योंकि बिल्कुल इस वाटरफॉल तक सड़क मेटल है। वैसे तो इस एरिया को विजिट करने का बेहतरीन सीजन मई से सितंबर तक होता है, और इन महीनों में यहाँ सयाहों का रश भी पीक पे होता है। मगर सर्दियों में भी इस वाटरफॉल का एक अलग नज़ारा होता है। सर्दियों में पहाड़ से पानी
پانی گر کر زمین پہ پہنچنے سے پہلے جم جاتا ہے۔ فال کی اور دوسرے تمام سیاحتی مقامات کی سیپریٹ ویڈیوز بھی میں اپلوڈ کر چکا ہوں، لنکس ڈسکرپشن میں دے دوں گا، وہاں سے آپ الگ الگ پوائنٹس کی ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں۔ نمبر 4، شگر فورٹ۔ شگر فورٹ کا اصل نام پھونکھر ہے اور بلتی زبان میں پھونکھر کا مطلب ہے چٹان کے اوپر قلعہ۔ اس فورٹ کو 17ویں صدی میں یہاں کے راجا نے تعمیر کروایا تھا۔ فورٹ کو 1999 سے 2004 تک ریسٹور کرنے کے بعد ایک میوزیم اور سیرینا لگژری ہوٹل میں کنورٹ کیا گیا تھا، اور یہ آج فورٹ کے ساتھ ساتھ ایک لگژری ہوٹل کا کام بھی کرتا ہے، جہاں آپ رات قیام کر سکتے ہیں اور ریسٹورنٹ میں کھانا ناشتہ وغیرہ بھی کر سکتے ہیں۔ سکردو سٹی سے شگر فورٹ تک کا فاصلہ 44 کلومیٹر ہے۔ ایزلی اس فورٹ تک آپ کار لے کے بھی پہنچ سکتے ہیں۔ شگر فورٹ میں دیکھنے کے لیے صرف کچھ پرانی اینٹیکس نظر آتی ہیں۔ فورٹ کے بالکل سامنے خوبانی کے درختوں کا ایک باغ ملتا ہے اور دوسری سائڈ پہ ایک چھوٹا سا سوئمنگ پول۔ ہم نے شگر فورٹ وزٹ کیا، اس کے علاوہ مزید کچھ خاص ہمیں دیکھنے کو نہیں ملا، مگر یہاں پہ سیاحوں کی ایک بہت بڑی تعداد ہمیں دیکھنے کو نظر آئی۔ نمبر 5، دیوسئی نیشنل پارک، سکردو۔ اچھا، دیوسئی کے حوالے سے سیاحوں کی ایک بہت بڑی کنفیوژن ہے کہ دیوسئی نیشنل پارک سکردو، کچھ لوگ کہتے ہیں دیوسئی نیشنل پارک استور۔ اصل بات یہ ہے کہ دیوسئی کا آدھا حصہ مطلب شوسل لیک سے چھوٹا پانی اور جا کے بڑا پانی تک استور میں شامل ہے، اور بڑا پانی سے اس طرف سکردو میں آتا ہے، تو اسی وجہ سے سکردو اور استور دونوں دیوسئی کے ساتھ شامل ہوتے ہیں۔ سکردو سے دیوسئی تک مطلب بڑا پانی تک تقریباً 3 گھنٹے لگ سکتے ہیں۔ اتنا دور تو نہیں ہے، مگر روڈ کچا ہونے کی وجہ سے ٹائم زیادہ لگتا ہے، اور اگر بڑا پانی سے آگے چھوٹا پانی تک جانا چاہیں تو مزید 2 گھنٹے لگتے ہیں۔ اس سے مزید 1.5 گھنٹے کے سفر کے بعد شیوسر لیک تک پہنچ جاتے ہیں۔ دیوسئی کو دنیا کا دوسرا ہائیسٹ پلیٹو ہونے کا بھی اعزاز حاصل ہے۔ دیوسئی پہ چڑھ کے باقی اونچی چوٹیاں سرنی کو نظر آتی ہیں۔ سکردو سٹی سے 4x4 جیپ یا لینڈ کروزر بک کر کے آپ دیوسئی پہنچ سکتے ہیں۔ دیوسئی کی کمپلیٹ ویڈیو بھی آپ چینل سے دیکھ سکتے ہیں۔ مکمل طور پر گائیڈ کر چکا ہوں کہ دیوسئی میں کیا کیا ہے اور یہاں پہنچنے کے کتنے اخراجات آئیں گے۔ گرمیوں کے موسم میں ہزاروں قسم کے پھول دیوسئی میں کھلتے ہیں، اور دیوسئی کا ایک فیمس جنگلی جانور مارموٹ سیٹیوں سے سیاحوں کو ویلکم کرتا نظر آتا ہے۔ نمبر 6، سرفرنگا کولڈ ڈیزرٹ۔ سرفرنگا کولڈ ڈیزرٹ کو سکردو کولڈ ڈیزرٹ بھی کہا جاتا ہے۔ یہ ڈیزرٹ ڈسٹرکٹ شگر میں واقع ہے، اور شگر جاتے ہوئے اس کو رستے میں دیکھا جا سکتا ہے۔ سکردو سٹی سے تقریباً آدھا گھنٹے کی مسافت پہ یہ صحرا چاروں طرف پہاڑوں سے گھرا ہوا ہے، اور ایک سائیڈ سے انڈس ریور بہتا ہے۔ سرفرنگا کولڈ ڈیزرٹ میں سن سیٹ کا نظارہ بہت خوبصورت لگتا ہے، اور یہاں پہ کافی ٹورسٹ ایکٹیویٹیز کر سکتے ہیں۔ بائک ریسنگ، کار ریسنگ اور پیرا گلائڈنگ کا مظاہرہ یہاں پر کیا جا سکتا ہے۔ ہر سال اس صحرا میں ریسنگ کا ایک کمپٹیشن بھی رکھا جاتا ہے۔ نمبر 7، سوک ویلی۔ سوک ویلی سکردو سے 1 گھنٹے کی ٹریول کے بعد آتی ہے۔ اس 1 گھنٹے میں 30 منٹ میدانی روڈ اور 30 منٹ چڑھائی چڑھنی پڑتی ہے۔ سوک ویلی اپر کچورا کی طرف واقع ایک چھپی ہوئی وادی ہے، جہاں پہ چاروں طرف پہاڑ، ایک لش گرین میڈوز اور میڈوز کی سائڈ پہ بہتا دریا اس وادی کو حسن بخشتے ہیں۔ سوک ویلی سے آدھا گھنٹے کی ہائیکنگ کے بعد لوور کچورا جھیل کا خوبصورت نظارہ اونچائی سے کیا جا سکتا ہے۔ سوک ویلی تک چھوٹی اور بڑی دونوں گاڑی میں جا سکتے ہیں، مگر چھوٹی گاڑی لے جانا کافی مشکل بھی ہے، کیونکہ روڈ پہاڑی ہے اور روڈ کے اوپر پتھر کافی سارے ہیں، اس لیے 4x4 گاڑی ہی ریکمینڈ کی جاتی ہے۔ نمبر 8، باشو ویلی، سکردو۔ باشو ویلی سکردو کی ایک خوبصورت وادی ہے، جہاں پہ لش گرین میڈوز اور کرسٹل کلیئر بہتا پانی اس وادی کی خوبصورتی کا راز ہے۔ اس وادی میں کیمپنگ کے شوقین افراد کے لیے کیمپنگ کے بہترین مواقع ہیں، جہاں پہ کئی نائٹ سٹے کیے جا سکتے ہیں۔ باشو میڈوز سکردو سے 42 کلومیٹر کے فاصلے پہ واقع ہے، اور 4x4 جیپ کے ذریعے پہنچا جا سکتا ہے۔ نمبر 9، خرپوچو فورٹ۔ خرپوچو فورٹ سکردو سٹی کے ساتھ ایک پہاڑی کے اوپر بنا ہوا ہے، جہاں سے سکردو سٹی کے حسین نظارے کو انجوائے کیا جا سکتا ہے۔ خرپوچو فورٹ تک پیدل 15 یا 20 منٹ لگتے ہیں۔ نمبر 10، بلامک ویلی۔ بلامک ویلی سکردو سے تقریباً 3 گھنٹے کی مسافت پہ رندو ویلی میں واقع ہے۔ بلامک ویلی میں ہرے بھرے میدانوں اور خوبصورت آبشاروں کے مناظر سے لطف اندوز ہو سکتے ہیں۔
جی تو ناظرین یہ تھے سکردو کے 10 خوبصورت مقامات جہاں تک پہنچ کر ان ایریاز کو دیکھنے کے لیے ہر سال لاکھوں سیاح لاکھوں روپے خرچ کرتے ہیں۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، پسند آئے تو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اسی کے ساتھ ہی مجھے دیجیے گا اجازت، ملتے ہیں ایک نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔